बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने YouTube चैनल के साथ मैं हूं नौशीन तारिक। व्यूवर्स, इस वक्त मैं बात करूंगी जो है भारत में चलता हुआ जो तीसरे माह से किसानों का प्रोटेस्ट है उसकी कि उसके हवाले से लेटेस्ट अपडेट क्या है। लेटेस्ट अपडेट ये है कि एक तरफ जो है वो प्रोटेस्ट जो है वो अपने तीसरे माह में दाखिल हो चुका है, तो दूसरी जानिब मोदी सरकार जो है वो पहले से ज्यादा हरदरम, बेशरम और आप कह सकते हैं कि उस पे आ चुकी है कि अपने ही मुल्क को खुद ही अपनी पॉलिसी से तकसीम करने जा रही है। इस वक्त जो है वो मोदी सरकार क्या हरदर्मी दिखा रही है और उन पे क्या जुल्म और सितम कर रही है वो तो मैं आपको बताऊंगी। इसके अलावा मैं आपको ये बताऊंगी कि एक बैनुल अक़वामी सिंगर ने कैसे जो है वो भारतीय सरकार को, पूरी भारतीय मशीनरी को बौखला दिया है और उसको काउंटर करते हुए भारतीय मशीनरी ने वो स्ट्रेटजी अपनाई जिससे बीजेपी या मोदी सरकार जो है वो मजीद एक्सपोज्ड हो गई और दुनिया भर में इसका एक जिल्लत अमेश तमाशा जो है वो बन गया है। इस स्टोरी को भी मैं बात करूंगी अपने इस वीलॉग में। अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे बढ़ते हुए व्यूअर्स, मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले कि इस वक्त जो है वो जो फार्मर्स वहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनकी लेटेस्ट सिचुएशन क्या है वहाँ पर, और मोदी सरकार बजाय इसके कि कोई हल निकाले या इन किसानों को जो अपने हकूक के लिए इतने अरसे से बैठे हैं इनके लिए कोई राह निकाले, इनको कोई रिलीफ फराहम करे, मजीद वो जो है ऐसे इकदाम ले रही है जो उसकी हठधर्मी का सबूत है और जो इस पर मतलब जल्दी पर तेल का काम कर रहे हैं। मैं आगे बढ़ते हुए आपको सब बताऊँ कि हमने देखा कि हम जानते हैं कि ये जो प्रोटेस्ट है वो उन 3 काले कानून की रिएक्शन में हुआ है जो मोदी सरकार ने जो है वो सितंबर 2020 में पार्लियामेंट से पास करवाए थे। इनको फार्मर्स ने जो है इन फार्मर्स एक्ट को जो है वो भारतीय किसानों ने जो है वो एंटी फार्मर एक्ट कहकर उस पर एहतजाज किया। ये एहतजाज मकामी सतह पर था, फिर इसको पूरे मुल्क में जो है वो एक कौमी तहरीक की शक्ल इसने बहुत जल्द इख्तियार कर ली और जिसको पंजाब यानी भारतीय पंजाब और हरियाणा वगैरह बहुत से इलाकों से पजीराई मिली। बहुत लोग उन्हें इस मूवमेंट को ज्वाइन किया, जिसमें मेजॉरिटी इस वक्त सिख पंजाबियों की है जो एग्रीकल्चर से वाबस्ता हैं, जो किसान हैं। और इस मूवमेंट को जो है वो दिल्ली चलो तहरीक का नाम देते हुए वो सब दिल्ली आ गए और अब ये प्रोटेस्ट वहाँ पे जारी है और तीसरा माह इसको शुरू हो चुका है कि ये प्रोटेस्ट जारी है। अब ये क्या है कि इस प्रोटेस्ट में जितनी भी डायलॉग्स या मुज़ाकरात हुए हैं वो नाकाम ही रहे हैं और कोई कामयाबी नहीं हुई। सुप्रीम कोर्ट ने इस पर स्टे ऑर्डर का कहा, ये बात भी जो है फार्मर्स यूनियंस के जो लीडर्स थे उन्होंने रिजेक्ट कर दी। इसके अलावा हुकूमत ने जो मुज़ाकरात किए वो भी नतीजा खेज नहीं सामने आए। अभी पिछले दिनों ही जब फार्मर्स यूनियंस के लीडर्स ने ये डिसाइड किया कि वो इंडियन रिपब्लिकन डे पर अपने हकूक के लिए ट्रैक्टर और ट्रॉलीज लेकर एहतजाज करते हुए दिल्ली में इंटर होंगे, तो उस वक्त जो मोदी सरकार है वो बौखला गई थी और मोदी सरकार ने एक लॉलीपॉप देने की कोशिश की थी अपने इन किसानों को। और वो लॉलीपॉप ये था 21 जनवरी 2021 को कि हम 18 माह तक इन कवानीन को सस्पेंड कर देते हैं, इन बिटवीन हम बातचीत कर लेंगे। लेकिन फार्मर्स यूनियंस के लीडरान्स ने और फार्मर्स ने ये भी मुस्तरद कर दिया। फार्मर्स क्या चाहते हैं? फार्मर्स ये चाहते हैं कि वो इन कवानीन के रिपेल यानी इनको वापस लेने से कम पर नहीं मानेंगे। वो इनको अपने हकूक को एक गासिब हमला करार देते हैं और अपने इसलिए वो कहते हैं कि हम जब तक इनको वापस नहीं लेती मोदी सरकार हम अपना प्रोटेस्ट नहीं करेंगे और ये डेडलॉक की एक सिचुएशन है। अब इस सिचुएशन को मोदी सरकार कैसे खराब कर रही है, कैसे जल्दी पर तेल छिड़क रही है, ये मैं आपको बताती हूँ। तो वो ऐसे कर रही है कि जब पिछले दिनों 26 जनवरी को रिपब्लिकन डे पर एक खून खराबा और एक पुरतशद्दुद मुजाहरे देखने में आए और उन मुजाहरों के नतीजे में सैकड़ों अफराद ना सिर्फ जख्मी हुए बल्कि एक अफराद की डेथ भी हो गई। तो इस पर मोदी सरकार ने जो है वो पूरी दिल्ली को जो है वो एक जंग का सा मंजर पेश कर दिया। यानी जो जम्मू कश्मीर में मोदी सरकार की फाशिस्ट हुकूमत करती फिर रही है, इंसानी हकूक की धज्जियां उड़ा रही है, वही उसने अब अपने मुल्क में भी काम शुरू किया। खारदार तारें, बैरियर्स लगाकर, कंटेनर्स रखकर एक वो वाला माहौल क्रिएट कर दिया। इसके अलावा ये सिचुएशन बना दी कि बहुत से जो टेलीविजन चैनल्स हैं वो कवरेज ना दें इस प्रोटेस्ट को। इस पर भी पाबंदी लगा दी गई। इंटरनेट सर्विस मुनक़ता कर दी गई, पानी बिजली उनका मुनक़ता कर दिया गया। मतलब मोदी सरकार की आप बेशर्मी का अंदाज़ा लगाएं कि बजाय उन किसानों को जो वहाँ पे अनाज आपको प्रोवाइड करते हैं उसके सबब बनते हैं, उनके साथ इस हद तक का जुल्म रवा रखा जा रहा है कि कोई मीडिया उनको कवरेज नहीं करेगा और सोशल मीडिया पर भी कवरेज ना हो इसके लिए वहाँ पर इंटरनेट की एक्सेस जो है वो महदूद कर दी गई उस तमाम इलाके में जहाँ पर वो प्रोटेस्ट दिए हुए हैं या धरना दिए हुए हैं।
لیکن پھر بھی سوشل میڈیا پر جو ہے وہ مسلسل اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں جو بھارت کو جو ہے وہ دن بدن مزید ذلت کی گہرائیوں میں پھینکتی جا رہی ہیں. کوئی نہ کوئی ان کے لیے جو ہے وہ مسئلہ کریٹ ہو رہا ہے. ان کی جو اصلیت ہے وہ دنیا بھر میں ایکسپوز ہو رہی ہے, کیسے وہ انسانوں انہی حقوق کی تذلیل کرتے ہیں, کتنی ہٹ درم ہے یہ حکومت. اس وقت بھی جو آج کی لیٹسٹ خبر ہے, اس وقت بھی جو ہے وہ ان کے جو وزارت زراعت ہیں, ایگریکلچر منسٹر نریندر سنگھ, وہ پارلیمنٹ میں جو ہے وہ انڈین پارلیمنٹ میں ان قوانین کا دفاع ہی کر رہے ہیں, ان قوانین کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں اور اپنی ہردرمی پہ موجود ہیں کہ یہ قوانین ہی فائدہ مند ہیں. اور بجائے اس کے کہ وہ کوئی راستہ نکالیں یا اپنے کسانوں کے لیے کوئی مزید ان کے ساتھ بیٹھ کر ان قوانین میں امینڈمنٹ کوئی انٹروڈیوس کروا سکیں یا کوئی امن ملک میں لا سکیں جو وہ تقسیم ہونے جا رہے ہیں, بلکہ تقسیم در تقسیم ہونے جا رہے ہیں, اس کو کوئی حل نکالیں, بلکہ وہ پارلیمنٹ میں جو مودی حکومت ہے وہ اپنے پیروں پر خود ہی کلاڑی مارنے کی بھرپور تیاریوں میں. اب آ جاتی ہوں میں اپنے ویڈیو کی دوسری سٹوری کی جانب, اور یہ سٹوری کیا ہے جناب, جیسے جیسے یہ احتجاج بین الاقوامی سطح پر اس کو پذیرائی مل رہی ہے, اس میں دنیا بھر کی امپورٹنٹ شخصیات شامل ہو گئی ہیں. جی ہاں, اور ان کے ٹویٹ سے, ان کے بات کرنے سے مودی سرکار بوکھلا رہی ہے, پریشان ہو رہی ہے. ایسا ہی ایک پاپ سنگر نے کیا ہے بھارتی سرکار کے ساتھ. اس پاپ سنگر کی طرف جانے سے پہلے میں بتاؤں گی کہ ابھی کچھ دن پہلے ہی ایک سویڈش انوائرمنٹل کمپینر ہیں گریٹا تھنبرگ, انہوں نے جو ہے وہ ٹویٹ کی ان مظاہرین کے حق میں. اس ٹویٹ پہ جو ہے وہ بی جے پی کے حامیوں کو اتنا غصہ آیا کہ انہوں نے اس بندی کے جو پوسٹرز ہیں وہ کو جو ہے سڑکوں پر جلانا شروع کر دیا, نظر آتش کرنا شروع کر دیا کہ مظاہرین کے حق میں کیوں ٹویٹس کی گئیں. اب جو ہے وہ مودی سرکار اور انڈین گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ جی انڈیا کے خلاف اگینسٹ پروپیگنڈا ہو رہا ہے. خود پروپیگنڈا کرنے کی مشینری جو دنیا بھر جانتی ہے کہ جو پروپیگنڈا کرتے ہیں, اب وہ یہ کمپلین کر رہے ہیں کہ ان کے خلاف دنیا جو ہے وہ پروپیگنڈا کر رہی ہے. دوسری جو اہم سٹوری ہے اس کی طرف میں جا رہی ہوں, اور وہ سٹوری یہ ہے کہ جو سپر سٹار ریحانہ ہے, پاپ سنگر سپر سٹار ریحانہ, انہوں نے دنیا بھر کی توجہ اس وقت حاصل کر لی جب انہوں نے اپنا ایک ٹویٹ کیا جس میں مظاہروں کی پکچر تھیں, اور انہوں نے اس پہ لکھا کہ وائی آر ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ دس فارمر پروٹیسٹ. یعنی وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ میڈیا اس کو کیوں نہیں دکھا رہا, میڈیا اس پہ بات کیوں نہیں کر رہا. ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسانی حقوق کی کھلی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اور آپ بہت ہی جو ہے چپ بیٹھے ہوئے ہیں. تو ان کی ٹویٹ نے, میں یہاں آپ کو بتا دوں کہ ریحانہ کے جو ہے وہ سوشل میڈیا پر 10 کروڑ سے زائد فالوورز ہیں, اور یہ اپنے آپ میں ایک ٹرینڈ بن چکا ہے جو انہوں نے ٹویٹ کیا ہے نا انڈیا کے اگینسٹ. تو اس پہ جو ہے اس کو 7 لاکھ لوگوں نے ری ٹویٹ کیا ہے, جو اپنے آپ میں ایک جو ہے وہ ریکارڈ بن گیا ہے. ان کے اس ریحانہ کے اس ٹویٹ کرنے سے جو ہے وہ بھارتی مشینری جو ہے وہ اتنی بخلائی کہ ان کی منسٹری آف فارن افیئرز نے فوراً ایک جو ہے وہ پریس ریلیز جاری کی, اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جی یہ ہمارا انٹرنل مسئلہ ہے, باہر کی دنیا سے بات ہی نہ کرے اور اپنا کوئی کامنٹ نہ دیں. ان کو یہ کرنی پڑی, اور یہ صرف یہی نہیں انہوں نے کیا بلکہ منسٹر آف ایکسٹرنل افیئرز امت شاہ جو ہیں انہوں نے ایک ہیش ٹیگ کریٹ کیا پروپیگنڈا اگینسٹ انڈیا, اور پھر انہوں نے ٹویٹ کی جس میں انہوں نے یہ کہنے کی کوشش کی کہ یہ سازش ہے اور پیڈ لوگ ہیں جو بھارت کی یونٹی کے اتحاد کے اگینسٹ ہیں, وہ ہمیں تقسیم کرنا چاہ رہے ہیں. تو حالانکہ یہ تقسیم تو آپ خود ہی اپنے آپ کو کر رہے ہیں, آپ کی پالیسیز کر رہی ہیں, آپ کے کالے قوانین کر رہے ہیں. اور تو انہوں نے یہ نہ صرف خود یہ ٹویٹ کیا امت شاہ نے, بلکہ بی جے پی کے والوں نے جو ہے وہ بالی ووڈ کے وہ لوگ جو بی جے پی حکومت کے پالتوؤں کی طرح ان کے پیچھے دو ملا رہے ہیں, ان سب کو انہوں نے آن بورڈ کیا, تمام سیلیبریٹیز کی, بالی ووڈ کی سیلیبریٹیز کو, اور ایک ٹویٹ ان کے اکاؤنٹ سے بھی کروانا شروع کر دیا. اب ان بالی ووڈ اسٹار میں جو ہے وراٹ کوہلی, سچن ٹنڈولکر, اکشے کمار, یہ سب لوگ شامل ہیں. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ کیا بھنڈ کیا بھارتی سرکار نے, وہ بھنڈ یہ کیا کہ ایک ہی ٹویٹ, ایک ہی سینٹینس جو وہ سب نے کاپی پیسٹ کیا اپنے ٹویٹر پر, اور اس نے بی جے پی حکومت کو مزید ایکسپوز کر دیا کہ کس طریقے سے انہوں نے اپنے ایکٹرز کو اس کے کاؤنٹر میں جو ہے ریحانہ کے کاؤنٹر میں لا کر کھڑا کرنے کی کوشش کی, لیکن وہ کامیاب نہیں ہوئی. سو بالی ووڈ میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ انڈیا میں اس وقت بالی ووڈ بھی تقسیم ہے, کچھ لوگ کسانوں کی فارمرز کے ساتھ ہیں, کچھ لوگ بی جے پی حکومت کو سپورٹ کر رہے ہیں. بی جے پی حکومت کو وہ سپورٹ کر رہے ہیں جو کمزرف وہ لوگ ہیں جو اپنے کسانوں کو, جو ان کو اناج پرووائڈ کر رہے ہیں پورے انڈیا کو, ان کا ساتھ دینے کے بجائے, ان کے حقوق کے ساتھ کھڑے ہونے کے بجائے جو ہے وہ اپنے فائدے کے لیے, اپنے مفاد کے لیے جو ہے وہ
BJP हुकूमत के साथ खड़े हैं और उनके कहने पर जो है वो ट्वीट्स कर रहे हैं या इंटरनेशनल सेलिब्रिटीज़ के मुंह बंद करवाने की आप कह सकते हैं कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये कोशिश कामयाब होती हुई दिख नहीं रही, क्योंकि अब दुनिया जो है वो मोदी सरकार के इस इक़दाम पर जो वो कर रहे हैं किसानों के खिलाफ उस पर बोल रही है कि जम्मू कश्मीर में तो आपने जुल्म सितम बर्बरियत का 1000 सालों से गर्म कर रखा है, अब आपने अपने मुल्क में भी यही कुछ शुरू कर दिया है। मेरी वीडियो पर अपनी आरा का इजहार ज़रूर कीजिएगा और आप मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।